Assalamu alaikum dear students. I hope you all are fine and good at home. Today we are starting our online class of English. First we will read unit number 1. Our first unit is the last sermon of the Holy Prophet, peace be upon him. Last sermon mean आखिरी खुतबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का. Hazrat Muhammad, peace be upon him, the Prophet of Islam, was born in 571 AD at Makkah. यानी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 ईस्वी में मक्का में पैदा हुए. ही बिलोंग टू द नोबल फैमिली ऑफ कुरैश. वो कुरैश के एक मोअज़्ज़ज़ घराने से ताल्लुक़ रखते थे. अवर हॉली प्रॉफिट मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, इज़ द लास्ट ऑफ द प्रॉफिट्स. हमारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं. द कुरैश यूज़ टू वर्शिप आइडल्स एंड डिड नॉट बिलीव इन वन गॉड. जो कुरैश थे वो पहले जो थे वो इबादत करते थे बुतों की और एक खुदा पर ईमान नहीं रखते थे. हज़रत मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, आस्क द कुरैश नॉट टू वर्शिप देयर फॉल्स गॉड. हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश से कहा कि जो अपने खुदा है उनकी इबादत नहीं करो. ही टोल्ड दैम, उन्होंने उन्हें बताया, दैट ही वॉज द प्रॉफिट ऑफ गॉड, कि वो खुदा के पैगंबर हैं. एंड आस्क दैम टू वर्शिप द वन एंड द ओनली ट्रू गॉड, और उन्होंने सिर्फ एक और वाहिद अल्लाह की इबादत करने के बारे में बताया. मोस्ट ऑफ देम रिफ्यूज़ टू एक्सेप्ट इस्लाम. उनमें से ज़्यादातर ने जो है वो इस्लाम को मानने से इनकार कर दिया. दे थॉट दैट, वो समझते थे या सोचते थे कि बाय प्रीचिंग इस्लाम ही वॉज अगेंस्ट देयर गॉड्स, कि अगर हम इस्लाम की तबलीग करते हैं तो वो जो उनके बनाए हुए झूठे खुदा थे वो उनके ख़िलाफ़ हो जाएंगे. एंड देयर एंसिस्टर, और जो उनके आबा व अजदाद थे, जो उनकी तालीमात थी, वो उन सब के ख़िलाफ़ हो जाएंगे. दे अपोज दिस न्यू फेथ. उन्होंने इस नए ईमान या इस नए मज़हब की जो है वो मुखालफत की. एंड देयर बिटर अपोजिशन कॉज्ड द प्रॉफिट, पीस बी अपॉन हिम, मच एगोनी एंड अ लॉट ऑफ ट्रबल. और उनकी जो ये मुज़ाहिमत थी इससे जो है वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शदीद अजियत और परेशानी हुई. देयर अपोजिशन टू इस्लाम बिकम सो फियर्स. और उनकी जो मुखालफत थी वो फियर्स मतलब मज़ीद खौफनाक या ख़तरनाक होती गई, एंड टेरिबल, दैट ही हैड टू आस्क द बिलीवर्स टू माइग्रेट टू मदीना. जब उनकी मुखालफत बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो उन्होंने जो अपने बिलीवर्स से मानने वाले थे, पैरोकार थे, उन्हें मदीना की तरफ माइग्रेट मतलब हिजरत करने के बारे में कहा. इन 622 AD द प्रॉफिट, पीस बी अपॉन हिम, हिमसेल्फ, यानी 622 ईस्वी में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद, अकम्पनीड बाय हिज फेथफुल फ्रेंड हज़रत अबू बकर, अपने एक वफादार साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ, माइग्रेटेड टू मदीना, मदीने की तरफ हिजरत की. दिस इवेंट इज़ नोन इन हिस्ट्री एज द हिजरा. और इस इवेंट या इस वाक़े को तारीख़ में हिजरा के नाम से जाना जाता है. इन मदीना द प्रॉफिट, पीस बी अपॉन हिम, फाउंडेड एन इस्लामिक सोसाइटी बेस्ड ऑन 3 प्रिंसिपल्स. मदीने में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक इस्लामी मुआशरे की बुनियाद रखी जो 3 उसूलों पर कायम थी. दैट ऑल पावर बिलोंग्स टू गॉड, तमाम ताकत अल्लाह की है. मोहम्मद, पीस बी अपॉन हिम, इज़ हिज प्रॉफिट. हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर हैं. एंड ऑल द मुस्लिम आर ब्रदर टू वन अनदर, और तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं. ही रेज्ड वुमेन फ्राम द स्टेटस ऑफ सेटल टू कम्प्लीट लीगल इक्वालिटी विद मैन. उन्होंने ख़वातीन को जो है वो मर्दों की तरह जायदाद में बराबर हिस्सा दिलवाया. ही मेड पीपल टू लिव विद faith, sincerity, honest dealing, and for the first time in history made universal human brotherhood a fact and principle of common law. उन्होंने जो है वो वहाँ के लोगों को ये कहा कि वो यकीन, इखलास और इम्तियानतदारी से जो है वो लेन देन करें, और तारीख़ में पहली दफ़ा जो है वो आलमी भाईचारे को एक हकीकत और आम कानून का उसूल दिया. His support and guide in all that work was the कुरान. और इस सब के लिए जो है वो उन्होंने कुरान से रहनुमाई हासिल की. In the 10th year of Hijra, हिजरत के 10वें साल, the Prophet together with his follower went to perform Hajj at Makkah. हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने फॉलोअर्स यानी पैरोकार या मानने वालों के साथ जो है वो हज के लिए गए. On this historic occasion, इस तारीख़ी मौके पर, he addressed a very large gathering of Muslim on Mount Arafat. उन्होंने मैदान अरफात में जो अरफात की पहाड़ी पर एक बहुत बड़े जो है वो मजमे से ख़िताब किया. दिस एड्रेस प्रूव टू बी हिज लास्ट हज सरमन. और ये खुतबा या ख़िताब जो था वो उनका आखिरी हज का खुतबा साबित हुआ. इन दिस सरमन, इस खुतबे में, ही वंस अगेन रिपीटेड द मैसेज ऑफ इस्लाम. उन्होंने एक बार फिर इस्लाम का पैगाम लोगों तक पहुँचाया. ही सैड, उन्होंने कहा, देयर इज़ नो गॉड एक्सेप्ट अल्लाह, अल्लाह के सिवा जो है वो कोई इबादत के लायक नहीं या कोई खुदा नहीं. ही इज़ द ओनली गॉड, वो वाहिद खुदा है.
none shares his authority and power, اور کوئی جو ہے وہ اس کی طاقت یا قوت کو شیئر نہیں کر سکتا. He fulfilled his promise and helped his prophet against the forces of evil. اللہ نے جو ہے وہ اپنا وعدہ پورا کیا اور اپنے نبی یا اپنے پروفٹ جو تھے ان کی مدد کی اگینسٹ the forces of evil، یعنی جو برائی کی طاقتیں تھیں یا قوتیں تھیں ان کے خلاف. او پیپل، اے لوگو، لسن ٹو می کیئرفلی، میری بات غور سے سنو. وی may not have the opportunity to meet again in such an assembly after today، شاید ہم جو ہے وہ ہمیں دوبارہ موقع نہ مل سکے کہ ہم اتنی بڑی گیدرنگ میں جو ہے وہ دوبارہ اکٹھے ہو سکے. He quoted a verse from the Holy Quran and said، انہوں نے جو ہے وہ قرآن کی ایک آیت پڑھی اور کہا، اللہ says، اللہ فرماتا ہے یا اللہ کہتا ہے، او mankind، اے انسانوں، we created you from a male and female، ہم نے تمہیں نر اور مادے سے پیدا کیا، and made you into tribes and nation، اور تمہیں قبیلے اور قوموں میں بنایا، so as to be known one from the other، تاکہ تم ایک دوسرے میں فرق کر سکو یا ایک دوسرے کو پہچان سکو. and in the eyes of Allah، اور اللہ کی نظر میں، the most righteous is the most honorable among you، جو سب سے زیادہ متقی ہے، سب سے زیادہ پرہیزگار ہے، وہ اللہ کی نظر میں سب سے زیادہ عزت والا ہے. in the light of this verse، اس قرآنی آیت کی روشنی میں، no Arab is superior to a non Arab، یعنی کسی عربی کو کسی اجمی پر یا کسی اجمی کو کسی عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے. nor is a white man is any better than a black man، اسی طرح کسی کالے کو کسی گورے پر، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی برتری حاصل نہیں ہے. only the goodness of a person makes him superior to other، صرف انسان کی جو اچھی عادتیں ہیں، اس کی اچھائی ہے جو ہے وہ ایک انسان کو دوسرے سے بہتر بناتی ہے. the whole of humanity is offspring of آدم، تمام انسانیت جو ہے وہ کس کی اولاد ہے؟ آدم کی اولاد ہے. and آدم was created from dust، اور آدم کو مٹی سے پیدا کیا تھا. I therefore، لہٰذا میں، crush under my feet، اپنے پیروں تلے کرش کرنا یعنی رونتا ہوں، all the false claims to greatness and superiority found on blood or wealth، یعنی جو لوگوں نے اپنے پاس سے خون یا دولت کے حساب سے جو ہے وہ superiority لیول بنائے ہوئے تھے کہ کون کس سے بہتر ہے، انہوں نے وہ تمام جو ہے وہ اس دن ختم کر دیے تھے. He further said، انہوں نے مزید کہا، او پیپل، اے لوگو، a Muslim is another Muslim's brother، یعنی ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. and all the Muslims are brother among themselves، تمام مسلمان جو ہیں وہ آپس میں بھائی بھائی ہیں. Finally he said، آخر میں انہوں نے کہا، I have given you the message of Allah، میں نے تم لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچا دیا. I am leaving among you a thing، میں تمہارے درمیان ایک چیز چھوڑے جا رہا ہوں، which will guide you، جو تمہاری رہنمائی کرے گی. if you act according to it، اگر تم اس کے مطابق عمل کرو گے، you will never go wrong، تم کبھی غلط راستے پر نہیں جاؤ گے. this is the holy book of Allah، اور وہ چیز کیا ہے؟ اللہ کی کتاب یعنی قرآن مجید. although the prophet peace be upon him is no more with us، یعنی حالانکہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب ہمارے درمیان موجود نہیں. we have the holy Quran to give us guidance، لیکن ہمارے پاس قرآن مجید موجود ہے جو ہمیں رہنمائی فراہم کرتا ہے. we should read it daily، ہمیں اسے روزانہ پڑھنا چاہیے. and try to understand what it teaches، اور یہ سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ہمیں کیا سکھاتا ہے. if we make a habit of acting according to its teaching، اگر ہم اپنی عادت بنا لیں کہ اس کی تعلیمات کے مطابق عمل کریں، we will very soon achieve our former greatness in the world، تو ہم جو ہے وہ اپنی سابقہ عظمت جو ہے دنیا میں دوبارہ حاصل کر سکیں گے. our first chapter is completed. Thank you.